नाज़रीन गिरामी, आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं ये तारीख का सबसे हसास और संगीन तरीन वक्त है। डॉक्टर असरार अहमद मरहूम ने बरसों पहले दुनिया के हालात और बिलखसूस मशरक़ वस्ता के हवाले से जो बातें कही थीं वो आज हमारे सामने हरफ ब हरफ सच साबित हो रही है। उन्होंने कुरान और हदीस का गहरा मुतालिया करने के बाद पहले ही बता दिया था कि आने वाले वक्त में यहूदी किस तरह अपनी चालें चलेंगे और इनका अगला निशाना कौन होगा। हाल ही में हमने देखा कि इसराइल ने ईरान पर बराह रास्त हमला कर दिया और खामनेई साहब समेत ईरान के अहम रहनुमा और आला क़यादत शहीद हो चुकी है। इन वाक़यात ने साबित कर दिया है कि हालात बिल्कुल उस नहज तक पहुंच चुके हैं जिसकी निशानदेही बरसों पहले कर दी गई थी। इसराइल अब खुलकर सामने आ चुका है और इसकी जारियत किसी से ढकी छुपी नहीं रही। जो पेशगोइयां कल तक लोगों को महज जुबानी बातें लगती थीं, आज वो हकीकत का रूप धार चुकी हैं और दुनिया एक बहुत बड़ी जंग के दहाने पर खड़ी है। नाज़रीन, डॉक्टर असरार अहमद ने वाज़े अल्फाज में फरमाया था कि इसराइल की नज़र सिर्फ फ़लस्तीन के छोटे टुकड़े पर नहीं है, बल्कि इसका असल और हतमी मंसूबा अजीम तर इसराइल का क़याम है। इस बड़े मंसूबे की राह में जो सबसे बड़ी रुकावट इन्हें नजर आती थी वो ईरान और इसकी अस्करी ताकत थी। इन्होंने पेशगोई की थी कि इसराइल सबसे पहले ईरान पर हमला आवर होगा और इसकी ताकत को तोड़ने की भरपूर कोशिश करेगा। आज हालात बिल्कुल इसी रुख पर जा रहे हैं जो उन्होंने बयान किए थे। इसराइल ने ईरान के अंदर घुसकर हमले किए और वहां की आला क़यादत को चुन चुन कर निशाना बनाया। यह कोई अचानक होने वाला वाकया या महज दो मुल्कों की लड़ाई नहीं है, बल्कि ये उस तवील मुद्दती मंसूबे का हिस्सा है जिसका जिक्र डॉक्टर असरार अहमद अपनी तकारीर में बार बार किया करते थे। इनका कहना था कि जब तक ईरान जैसी बड़ी ताकत को कमजोर या खत्म नहीं किया जाता तब तक यहूदी अपने आला मकासद में कामयाब नहीं हो सकते और अजीम तर इसराइल का वो नक्शा मुकम्मल नहीं हो सकता जो इनकी मजहबी किताबों में दर्ज है। प्यारे दोस्तों, ईरान पर इस हमले और ईरानी क़यादत के खात्मे के बाद जो मंजरनामा डॉक्टर असरार अहमद ने बयान किया था वो उम्मत मुस्लिमा के लिए और भी ज्यादा खौफनाक है। उन्होंने बताया था कि जब इसराइल ईरान को मुकम्मल तौर पर उलझा देगा, इसकी ताकत को कुचल देगा और इस पर अपना दबाव और गलबा बढ़ा लेगा तो इसके बाद वो अपना रुख अरब इलाकों की तरफ करेगा। यहूदियों का यह पुख्ता मजहबी अकीदा है कि दरियाए नील से लेकर दरियाए फुरात तक तमाम इलाका इनकी पैदाइशी मिल्कियत है और इन्हें हर सूरत इस पर कब्जा करना है। इस वसी इलाके में शाम, उर्दन, लुबनान, मिस्र का कुछ हिस्सा और जजीरा नुमा अरब के दीगर अहम इलाके शामिल हैं। ईरान को रास्ते से हटाने के बाद इसराइल के लिए इन अरब इलाकों को फतह करना बहुत आसान हो जाएगा। आज हम देख रहे हैं कि बहुत से अरब ममालिक पहले ही खामोश तमाशाई बने हुए हैं। इनकी अस्करी ताकत महदूद है और इनमें आपस में कोई इत्तेहाद नहीं है। इसराइल इसी खला और कमजोरी का फायदा उठाकर अपने अजीम तर इसराइल के नक्शे में रंग भरने की मुकम्मल तैयारी कर चुका है और ईरान के बाद अगला निशाना बिलाशुबा यही अरब ममालिक होंगे जहां बड़ी सतह पर फौज कशी की जाएगी। नाज़रीन, यहां पर एक और इंतहाई अहम बात का जिक्र करना जरूरी है जो सीधा हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से जुड़ी हुई है। अहादीस में कुर्ब क़यामत की निशानियों और दजाल के ज़हूर के हवाले से वाज़े और तफसीली वाक़यात बयान हुए हैं। एक निहायत मशहूर और मुस्तनद हदीस है जिसमें बताया गया कि जब दजाल का ज़हूर होगा तो उसके साथ 70,000 यहूदी निकलेंगे जो उसके पैरोकार होंगे। हैरत अंगेज बात यह है कि यहूदी किसी आम जगह नहीं बल्कि ईरान के इलाके इस्फहान से निकलेंगे और इन्होंने खसूसी किस्म की सब्ज चादरें ओढ़ रखी होंगी। डॉक्टर असरार ने इस हदीस को मौजूदा हालात के साथ जोड़कर जो बसीरत फ्राहम की थी वो आज ठीक ठीक पूरी होती नजर आ रही है। इस्फहान ईरान का एक इंतहाई अहम शहर है, लेकिन एक आम जहन में यह सवाल उभरता है कि वहां इतनी बड़ी तादाद में यहूदी कैसे आएंगे। अब जिस तरह से हालात तब्दील हो रहे हैं और इसराइल ईरान पर गालिब आ रहा है, इस हदीस की सच्चाई का अमली नमूना हमारे सामने आने वाला है। मुआज़िज़ दोस्तों, इस हदीस को आज के तेजी से बदलते हुए हालात के तनाजुर में वाज़े तौर पर देखिए। जब इसराइल ईरान पर मुसलसल हमले कर रहा है और वहां के हालात अजीम तबाही की तरफ जा रहे हैं तो इस बात के कवी इम्कानात पैदा हो चुके हैं कि यहूदी इस्फहान के इलाके पर अपना मुकम्मल असर व रसूख कायम कर लेंगे या वहां बाकायदा काबिज हो जाएंगे। इसराइल और दुनिया भर के यहूदी आने वाले वक्त में इसी इलाके में जमा होना शुरू हो जाएंगे ताकि वो दज्जाल की आमद के वक्त इसकी फौज का हरावल दस्ता बन सके। हदीस में जो इस्फहान के 70,000 यहूदियों का जिक्र है वो अब बिल्कुल सच साबित होने जा रहा है।
کیونکہ زمینی حقائق بالکل اسی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ جب اسرائیل ایران کو فتح کرنے یا وہاں اپنا مستقل غلبہ قائم کرنے میں کامیاب ہو جائے گا تو اصفہان کا علاقہ براہ راست یہودیوں کے کنٹرول میں چلا جائے گا۔ وہیں سے سب سے بڑا فتنہ جنم لے گا۔ یہ وہ وقت ہوگا جب دجال کے ظہور کے لیے زمین مکمل طور پر ہموار ہو چکی ہوگی اور اس کے ماننے والے وہیں سے اس کے جھنڈے تلے جمع ہو کر دنیا میں فساد برپا کریں گے۔ یہودیوں کی اس گہری منصوبہ بندی کو سمجھنا اب ذرا بھی مشکل نہیں رہا۔ انہوں نے ہمیشہ سے اپنے مذہبی عقائد کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی فوجی، معاشی اور سیاسی چالیں چلی ہیں۔ ایران پر حملہ کرنا، وہاں کے اہم لوگوں کو شہید کرنا اور ملکی ڈھانچے کو تباہ کرنا صرف کسی وقتی فوجی برتری کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ یہ ان کی پرانی مذہبی کتابوں اور تاریخی عقائد کا لازمی حصہ ہے۔ وہ بخوبی جانتے ہیں کہ اصفہان ان کے قدیم ترین مرکزوں میں سے ایک ہے اور دجال کے آنے پر انہیں وہیں سے سب سے بڑی افرادی قوت ملنی ہے۔ اس لیے ان کی پوری کوشش ہے کہ عرب علاقوں پر فیصلہ کن حملہ کرنے سے پہلے وہ اس ایرانی محاذ کو اپنے مطابق ڈھال لیں اور وہاں اپنا قبضہ اور تسلط اس قدر مضبوط کر لیں کہ کوئی ان کے راستے کی دیوار نہ بن سکے۔ ڈاکٹر اسرار احمد کی اس گہرائی، دور اندیشی اور بصیرت کو ماننا پڑتا ہے کہ انہوں نے دہائیوں پہلے اس گہرے ربط کو سمجھ لیا تھا جو دنیا کی عالمی سیاست اور ہماری اسلامی احادیث کے درمیان موجود ہے، اور انہوں نے امت کو اس خوفناک منصوبے سے بہت پہلے آگاہ کر دیا تھا۔ پیارے ساتھیوں، اس نئے اور ہولناک منظر نامے میں جب ایران جیسی قوت متزلزل ہو رہی ہے اور اس کے صف اول کے لوگ نشانہ بن چکے ہیں تو یہ پوری امت مسلمہ کے لیے ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ اگر یہودی اپنے بنائے ہوئے منصوبے کے مطابق اسی طرح چلتے رہے اور انہوں نے اصفہان پر اپنا کامل اثر قائم کر لیا تو اس کے بعد عرب دنیا کی باری قطعاً دور نہیں ہے۔ گریٹر اسرائیل کے قیام کے لیے ان کے نزدیک یہ ضروری ہے کہ ان تمام علاقوں پر یہودی فوج کا قبضہ ہو جن کا ان سے ان کی کتابوں میں وعدہ کیا گیا ہے۔ جب دجال کا ظہور ہوگا تو یہی مشرق وسطی کے علاقے ہوں گے جہاں دنیا کی سب سے زیادہ خون ریزی ہوگی اور حق اور باطل کا آخری اور فیصلہ کن مارکا لڑا جائے گا۔ اصفہان سے نکلنے والے وہ 70,000 یہودی اصل میں اس آخری اور بڑی جنگ کی شروعات کی نشانی ہوں گے جس کا ذکر ہماری مستند احادیث میں موجود ہے، اور یہ سب کچھ اب محض اوراق کی حد تک محدود نہیں رہا بلکہ ہماری کھلی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے اور اس میں اب کوئی ابہام یا شک باقی نہیں رہا۔ ناظرین، ڈاکٹر اسرار احمد اپنی تقاریر میں بار بار اس بات پر زور دیا کرتے تھے کہ جب مشرق وسطی میں حالات خراب ہوں گے تو وہ کوئی عام سی سرحدی جنگ نہیں ہوگی۔ وہ امت کو جھنجھوڑتے رہے کہ یہودیوں کی چالوں اور ان کے حتمی مقاصد کو پہچانو۔ انہوں نے بہت پہلے واضح طور پر کہہ دیا تھا کہ اسرائیل پہلے ایران کی طاقت کو ختم کرے گا، کیونکہ ایران ان کے راستے کا ایک ایسا کانٹا ہے جو انہیں کھل کر کھیلنے نہیں دے رہا۔ جب یہ کانٹا نکل جائے گا تو باقی عرب ممالک جو پہلے ہی عیش و عشرت میں غرق ہو چکے ہیں وہ فوجی لحاظ سے اندر سے کھوکھلے ہیں، وہ اسرائیل کے لیے ترنوالا ثابت ہوں گے۔ آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کیسے ایک ایک کر کے عرب ممالک خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں اور اسرائیل بلا خوف و خطر اپنے منصوبے میں آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ یہودیوں کا اصفہان پر قابض ہونا اور وہاں سے دجال کے لشکر کا تیار ہونا کوئی دور کی کوڑی یا محض خیالی بات نہیں رہی، بلکہ اب یہ تیزی سے ایک جغرافیائی اور سیاسی حقیقت بننے جا رہی ہے۔ جس تیزی سے حالات کروٹ بدل رہے ہیں وہ دن دور نہیں جب یہ تمام پیشگوئیاں اپنے مکمل عروج پر ہوں گی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔